मेरा नाम सारा है। ये उन दिनों की बात है जब मामू की तरफ से हमें शादी पर बुलाया गया था। मैंने लाल रंग की साड़ी पहनी थी। मैं इसमें बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रही थी। मेरी एक दोस्त जो दूसरे शहर में रहती थी, उसने मुझसे कहा कि आज तो तुम्हारे यहाँ शादी है, मुझे दिखाओ कैसी लग रही हो। जब मैंने उसे अपनी तस्वीर भेजी तो वो कहने लगी तुम जाकर कपड़े बदल लो। मैंने कहा ठीक है, मैं तो बड़े शौक से पहली दफा साड़ी पहन रही हूँ। उसने कहा वही तो बात है, तुम इतनी ज्यादा खूबसूरत लग रही हो कि आज किसी न किसी की तो खैर नहीं है। मैं इस बात पर हंसने लगी। मेरी खाला की बेटी मेरी बहनों जैसी थी और मेरी कोई और बहन भी नहीं थी। हम सब लोग आपस में रिश्तेदार भी थे। बहुत मजा आ रहा था। जब दूल्हा आया तो उसे दुल्हन के साथ बैठा दिया गया। इसके बाद कुछ रस्में हुई। उन्होंने जूता छुपाई की रस्म भी की और दूध पिलाई की रस्म भी थी। लोगों का कहना था कि जितनी ज्यादा रस्में होती हैं शादी में उतना ज्यादा मजा आता है और फिर शादी सारी जिंदगी याद रहती है। मैं भी ये सब कुछ बहुत एंजॉय कर रही थी और ये कहना गलत नहीं था कि हमारे खानदान की कोई ऐसी पहली शादी थी जिसमें वाकई बहुत ज्यादा मजा आ रहा था। फिर एक और बहुत ही अजीब रस्म के बारे में बताया गया। जब मुझे उस रस्म के बारे में पता चला तो मैं हैरान हुई। मैंने कहा कि क्या मतलब, मुझे क्या करना होगा। एक आंटी ने मेरे कान में अजीब सी बात कह दी और मैंने अपनी कजन के दूल्हे की तरफ देखा। मैंने कहा नहीं नहीं, मैं ये सब नहीं करूंगी, ये सब तो बहुत अजीब है। उन्होंने कहा तुम्हें करना पड़ेगा। अरे यहाँ तो बहुत ज्यादा मजा आ रहा है और अब तुम कह रही हो कि मैं नहीं करूंगी। ये तो बहन का हक होता है और तुम ही तो यहाँ पर बहन हो। मेरी वो कजन भी मुझे कहने लगी कि हाँ करो ना करो, क्या हो गया है, इसमें ऐसी कौन सी बात है। सब कह रहे थे कि अभी इतना मजा आ रहा है, अभी तो मजा खराब नहीं करो, जो हम कह रहे हैं वो कर लो। मैंने कहा नहीं, ये तो बड़ी अजीब सी बात है, किसी को पता चल गया तो क्या होगा। उन्होंने कहा पता चल गया तो क्या हुआ, ये रस्म है और रस्में तो ऐसी ही होती हैं, तुम्हें तो करनी पड़ेगी। आओ आओ। दो चार आंटियों ने मुझे पकड़ा और दूल्हे की तरफ धक्का दे दिया। मैं हैरान रह गई कि इसके बाद जो हुआ वो मैं किसी को नहीं बता सकी। फिर मेरी कजिन की शादी हो गई और वो अपने घर चली गई। मैं भी इस बात को भूल गई। तभी मेरी पढ़ाई मुकम्मल हुई और मैं टाइम पास के लिए एक दफ्तर में नौकरी करने लगी। तभी मेरी जिंदगी में एक लड़का आया जो मेरे दफ्तर में काम करता था। धीरे धीरे हमें एक दूसरे से प्यार हो गया और हम शादी करना चाहते थे, मगर सब उस लड़के के पीछे पड़ गए कि वो अच्छा लड़का नहीं है। मैं हैरान होती थी कि आखिर क्या बुराई है। मेरी दोस्त ने भी मुझे समझाया और उसने कहा कि अभी से ही उसका तुम पर इतना कंट्रोल है तो बाद में क्या होगा, अभी तो वो तुम्हारा शौहर नहीं बना है। जब वो शौहर बन जाएगा तो उसे हक मिल जाएगा और वो फिर इस हक का इस्तेमाल करेगा। जो तुम कह रही हो वो अपनी जगह शायद ठीक हो, लेकिन मुझे सब कुछ नॉर्मल नहीं लग रहा। उसका तुम्हारी जिंदगी पर इतना ज्यादा कंट्रोल होना अच्छी बात नहीं। मेरे साथ ऐसा हो रहा था कि जितने लोग मुझे कह रहे थे कि उससे शादी ना करो, उतना ही मैं उससे शादी करने पर अड़ी जा रही थी और हमारी शादी हो गई। मेरी माँ ने मेरी हर एक दोस्त को फोन करके कहा कि उसको समझाओ। जो दोस्त मेरे दिल के बहुत करीब थी उसने मेरी सारी दोस्तों को एक जगह जमा करके इस बात पर मुझे और भी ज्यादा गुस्सा कर दिया और मैंने कहा कि अब तो मैं शादी करके ही दिखाऊंगी, कर लो तुम लोगों ने जो भी करना है, मैं तुम सब की बात नहीं मानूंगी। मैं भूल गई कि कितने सारे लोग एक साथ गलत नहीं हो सकते, लेकिन एक इंसान तो हो सकता है। रात हुई तो मैं अपने कमरे में बैठी अपने शौहर का इंतजार कर रही थी। आज मेरी शादी की पहली रात थी। मैं बहुत खूबसूरत लग रही थी। मैंने सोच लिया था कि आज का दिन बहुत ज्यादा अहम है। आज ही हमने अपनी जिंदगी की शुरुआत करनी है और एक दूसरे से जिस तरह से बातें करेंगे, जिस तरह से पेश आएंगे, सारी जिंदगी सब वैसा ही चलता रहेगा। जब मेरा शौहर कमरे में आया तो उसने कहा कि मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि तुम मुझे मिल गई हो। दरहकीकत बात ये थी कि हम एक ही जगह पर काम करते थे, इसीलिए एक दूसरे से बात भी कर लेते थे और रोज ही एक दूसरे को देख भी लेते थे, लेकिन कभी भी एक दूसरे के साथ बाहर नहीं गए। अब वो मेरे सामने बैठा था। उसने मुझसे कहा कि क्या तुम्हारा कोई माजी है। मैं इस बात पर हैरान हुई क्योंकि उसने पहला सवाल मुझसे यही कर लिया। बात तो मैं समझ ही गई थी। मैंने कहा क्या मतलब, कौन सा माजी। तो कहने लगा हर इंसान का एक माजी होता है, उसकी जिंदगी में कोई ना कोई होता है। क्या तुम्हारी जिंदगी में भी कोई था। इससे पहले कि मैं कुछ बोलती और कहती कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है या, तो वो कहने लगा कि तुम ये मत कहना कि तुम्हारी जिंदगी में कोई भी नहीं है, मैं ये बात बिल्कुल नहीं मान सकता। मैंने कहा क्यों, क्यों नहीं मान सकते हो। और दिल में ये सोचने लगी कि क्यों तुमने मुझे किसी के साथ देख लिया है जो मान ही नहीं सकते। वो कहने लगा तुम इतनी खूबसूरत हो, नौकरी करती हो और जैसे तुमने मेरे साथ दोस्ती कर ली, हो सकता है ऐसे ही तुमने किसी और के साथ भी दोस्ती कर ली हो।
मुझे उसके बाद बहुत ही ज़्यादा अजीब लगा था। अगर शादी की पहली रात नहीं होती और वैसे मुझसे ये बात कर रहा होता तो शायद इस बात पर हमारे बहुत बड़े झगड़े हो जाते। अगर पहली रात ही लड़ाई से शुरू हो तो फिर शौहर बीवी सारी जिंदगी लड़ते ही रहते हैं और कोई भी लड़की ऐसा नहीं चाहती। मैंने कहा नहीं, मेरी जिंदगी में कोई नहीं था, मैं तुम्हें ये पहले भी बता चुकी हूँ, फिर से क्यों पूछ रहे हो? तो कहने लगा कि आज के दिन पूछ रहा हूँ क्योंकि आज हम एक दूसरे से सिर्फ सच बोलेंगे। मैंने कहा क्या ये सवाल मैं तुमसे कर सकती हूँ? तो उसने कहा मुझसे सवाल करो या ना करो उसका कोई फायदा नहीं, मैं तो मर्द हूँ। मैंने कहा क्या मतलब? तुम मर्द हो तो तुम्हारा अगर कोई माजी हो तो मैं उस पर कुछ नहीं बोल सकती। मुझे ऐसा लग रहा था कि ये वही आदमी नहीं है जिसके साथ मैं मोहब्बत करके दुनिया के खिलाफ जाकर शादी कर चुकी थी। इसने तो पहले ही दिन अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए थे। बल्कि कहना बेहतर होगा कि पहले ही चंद घंटों में मुझे सब कहते थे कि ये बदल जाएगा, लेकिन मैं सोचती थी कि चलो जब तक बदले तब तक पता नहीं कितनी जिंदगी गुजर चुकी होगी, ये तो अभी ही बदल गया था। उसने कहा कि हाँ तुम कुछ नहीं बोल सकती, बोल भी दोगी तो क्या हो जाएगा, मेरे माजी का मेरी जिंदगी पर कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर तुम्हारा कोई माजी रहा है तो उसका हमारी जिंदगी पर बहुत ज्यादा असर पड़ेगा। मैंने अपने आप को बहुत कंट्रोल करने की कोशिश की। मैं पहले ही दिन उसके साथ झगड़ा नहीं करना चाहती थी, इसीलिए मैंने इस मसले को छोड़ दिया, लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि इसके बाद मेरी जिंदगी इतनी बुरी हो जाएगी। 2-4 दिन तो गुजर गए थे। इसके बाद सुबह सुबह जब मैं बाहर दूध लेने के लिए गई तो दूध वाले ने मुझे सलाम कर दिया और उसने कहा कि भाभी आपको पहले नहीं देखा, आप क्या सुमेर साहब की बीवी हो? मैंने कहा जी मैं उनकी बीवी हूँ। तो उसने कहा अरे बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर, भाभी आप तो घर वाली बात हो गई है, मैं बहुत अच्छा खालिस दूध देता हूँ, अगर कभी दूध सही ना हो तो मुझे बताइएगा। चलें अच्छी बात है। सुमेर साहब के घर में भी कोई शिकायत करने वाला आ गया। दूध वाला जरा हंसमुख टाइप का लग रहा था। अब वो ऐसे बात कर रहा था तो मैं उसे ये तो नहीं कह सकती थी कि अपना मुंह बंद रखो, वो बदतमीजी तो नहीं कर रहा था, इसीलिए मैंने भी जवाब दे दिया और थोड़ा मुस्कुरा भी लिया। पर इतने में सुमेर आ गया और उसने कहा कि चलो अंदर। उसने दूध वाले के सामने ही ये बात काफी गुस्से से की थी। वो भी समझ गया था कि मेरी खैर नहीं है और उसने मुझे मुसीबत में डाल दिया। अंदर आते ही मेरे शौहर ने मुझे बाजू से जोर से पकड़ा और एक तरफ झटक कर कहा ये क्या कर रही थी? मैंने कहा आप ये क्या कर रहे हैं? मैं एक दिन की दुल्हन हूँ और आप हैं। मेरे शौहर ने कहा एक दिन की दुल्हन थी तो सुबह सुबह बाहर क्यों गई थी? मैंने कहा दरवाजा बज रहा था, कोई उठ नहीं रहा था तो मैं चली गई। मेरे शौहर कहने लगे तुम्हें नहीं जाना चाहिए था और वहां दूध वाले के साथ खड़े होकर क्या हंसी मजाक कर रही थी, आइंदा मैं तुम्हें बाहर ना निकलते हुए देखूं। सर पर ठीक से दुपट्टा भी नहीं किया तुमने। मैंने कहा सुबह सुबह सारी औरतें दूध लेती हैं, इससे मोहल्ले की औरतें भी सामने खड़ी थी, मैं भी चली गई तो क्या हो गया, ये तो कानूनी है, हम बीच बाजार तो नहीं रहते। मेरे शौहर ने कहा कि तुम्हारी जबान तो अभी से बहुत चल रही है। मेरी जबान नहीं, अब तो मेरा दिमाग भी चल रहा था। अगर पहले दिन ही मेरे शौहर का मेरे साथ ये रवैया था तो बाद में क्या होने वाला था। हमारी शादी हुई थी और शुरू के दिनों में शौहर बीवी में बड़ी मोहब्बत होती है, लेकिन मेरे शौहर तो अभी से ही मुझसे कुछ तंग आए हुए लग रहे थे। दरअसल जब मेरी शादी हो रही थी तो मेरे बाबा ने मेरे शौहर के हाथ पर 8 लाख रुपए रखने की कोशिश की थी। उन्होंने सबके सामने नक में पैसे उसे पकड़ा दिए थे और उसने इनकार कर दिया था। उसने कहा कि नहीं नहीं मुझे पैसे नहीं चाहिए, मैंने जहेज नहीं लेना। सबको ये बात बहुत अच्छी लगी और उन्होंने कहा कि ये तो बहुत अच्छी बात है कि ये बिल्कुल भी जहेज नहीं मांग रहा। सब लोगों ने मेरे शौहर की बड़ी तारीफ की थी और मेरे बाबा जो पहले इस रिश्ते के जरा खिलाफ थे, बाद में उन्होंने भी कह दिया कि ठीक है वो लड़का इतना भी बुरा नहीं है, अगर बुरा होता तो पैसे फौरन पकड़ लेता। लेकिन अब मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मेरा शौहर किस किस्म की हरकतें कर रहा था। कभी कभी लगता था कि बहुत अच्छा इंसान है और कभी कभी लगता था कि इसने शादी करके मैंने गलती कर दी, अपनी दुनिया में ही मसरूफ रहता था। शादी को 1 हफ्ता नहीं हुआ कि हमारी लड़ाइयाँ उरूज पर पहुंच गई थी। कभी कहता कि मेरा एक रिश्तेदार आई थी, उसके सामने तुमने ये बात क्यों की, तुम इतना मुंह खोलकर क्यों हंसती हो, तुम कैसे बैठती हो, कपड़े कैसे पहनती हो, अपने आप को ढांप कर रखा करो, अपना आप किसी को दिखाना होता है क्या? तुमने सिर्फ मेरे सामने खुलकर पेश आना है, बाकी सबके सामने ऐसे पेश आया करो कि अपनी एक शख्सियत बनाओ, अपने रूप में रहा करो। मैं हैरान रहती थी कि अब तो घर वाली बात है और इसके रिश्तेदार मेरे रिश्तेदार भी तो हैं। हर बात में टोकता था। एक दिन मुझे कहने लगा कि ये तुमने क्या कलर पहना है? मैंने कहा सफेद रंग के कपड़े पहने हैं, लेकिन इसमें लाल रंग की कढ़ाई भी है और आप ही ने कहा था कि डिसेंट रहा करो।
یہ سن کر میرا شوہر چپ ہو گیا اور پھر ایک دن میرے اس کزن کا فون آیا. میں نے پوچھا کیسی ہو تو کہنے لگی ٹھیک ہوں شکریہ. میں نے کہا بچے وغیرہ تو ہوئے تمہارے؟ تو پھر اس نے کہہ دیا کہ بس ٹھیک ہوں سب خیر ہے. میں نے اس سے کوئی سوال کر رہی تھی، وہ کوئی جواب دے رہی تھی. ٹھیک ہے بتا نہیں رہی تھی کہ معاملہ کیا ہے. اتنے میں سگنل کی وجہ سے ہماری بات درمیان میں ہی رہ گئی اور پھر مجھے دوبارہ فون کرنے کا موقع نہیں ملا. آج کل میں ویسے بھی اپنے شوہر کی وجہ سے پریشان تھی، کیونکہ میرے شوہر کے موڈ کا کچھ پتہ نہیں چلتا تھا. دن میں اس کا موڈ خراب رہتا، رات میں ٹھیک ہو جاتا. کبھی اچانک سے کوئی تحفہ لے کر آتا اور مجھے حیران کر دیتا. میں بھی خوش ہو جاتی. کبھی مجھ سے اس طرح سے پیش آتا کہ میں کہتی کہ میں اس دنیا کی سب سے خوش نصیب عورت ہوں، اور کبھی کبھی مجھ سے اتنا جھگڑا کرتا کہ مجھے اپنے فیصلے پر ہی افسوس اور پچھتاوا ہونے لگتا تھا. یہ شخص میرے جذبات کے ساتھ کھیل رہا تھا، لیکن اب میرے پاس واپسی کا راستہ نہیں تھا، کیونکہ میں نے اپنی پسند سے اسے اپنی زندگی میں شامل کیا تھا. اسی لیے جو کچھ ہو رہا تھا مجھے بھی برداشت کرنا تھا. میں نے پھر سے اسے کسی لڑکی سے فون پر بات کرتے ہوئے سن لیا. اس دفعہ میں اس کی باتوں میں نہیں آئی اور ہماری لڑائی ہو گئی، اور اس نے آخر میں مجھے کہہ دیا کہ ہم ایک دوسرے سے الگ ہو جاتے ہیں. میں ایسا نہیں چاہتی تھی، کیونکہ مجھ پر لوگ اور معاشرے کا دباؤ بھی تھا، اور پھر سے مجھے اسی سے معافی مانگنی پڑی. اب میں نے اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا، کیونکہ میں اس سے نہ بحث میں جیت سکتی تھی اور نہ ہی لڑائی جھگڑے میں. بس گھر کو سنبھال رہی تھی اور زندگی اسی طرح سے گزر رہی تھی. کوئی کہتا تھا کہ خوش ہو تو میں بڑھ چڑھ کر بولتی تھی کہ میں تو بہت زیادہ خوش ہوں. اپنے آپ کو خود ہی تحفے دیتی اور پھر اپنے اسٹیٹس پر ان کی تصاویر لگا کر کہتی جاتی کہ یہ مجھے میرے ہسبینڈ نے گفٹ دیے ہیں، حالانکہ میرے شوہر نے کبھی میرے لیے کچھ نہیں خریدا تھا. اسی طرح میں نے اسے پوری دنیا کے سامنے اچھا بنایا ہوا تھا، اور سب مجھ پر رشک کرتے تھے، کہتے تھے کہ میری قسمت بہت زیادہ اچھی ہے. اور اصل میں ہم لوگوں کے 2 دن بھی بغیر لڑائی کے نہیں گزرتے تھے. ایک دن میرے شوہر نے مجھ سے کہا کہ انہیں مجھ سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے. ان کے چہرے سے ہی لگ رہا تھا کہ معاملہ کچھ سنجیدہ ہے. ہم دونوں بستر پر سامنے بیٹھے تھے. انہوں نے اپنے موبائل میں کچھ نکالا اور اسکرین میری طرف کر دی. انہوں نے کہا یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ جب میں نے دیکھا تو میں حیران رہ گئی. میں نے کہا یہ تو ابھی میں نے اپنی بات پوری نہیں کی تھی کہ وہ بول اٹھے. انہوں نے کہا تم شادی سے پہلے اس طرح کی حرکتیں کرتی رہی ہو، یہ ہے تمہاری حقیقت؟ میں نے پوچھا کیا مطلب اس طرح کی حرکتیں؟ انہوں نے کہا یہ ویڈیو تمہاری آنکھوں کے سامنے ہے، اور تمہیں پتہ ہے کہ یہ ویڈیو وائرل ہو چکی ہے، اور اب تم کہہ رہی ہو کہ پہلے میری پوری بات سن لو. میں نے پھر کہا میری پوری بات تو سن لو. انہوں نے کہا میں کیا سنوں؟ تم اس غیر آدمی کی گود میں بیٹھی ہو، اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ یہ غیر آدمی نہیں ہے. میں نے کہا میں اس کی گود میں بیٹھی ہوں، پر بات تو سنو. میرے شوہر میری بات نہیں سن رہے تھے اور بولتے چلے جا رہے تھے. وہ بہت غصے میں تھے. انہوں نے کہا میں تو تمہیں ایک اچھی لڑکی سمجھا تھا، لیکن تم یہ حرکتیں کرتی رہی ہو. خیر، جو لڑکی بندے کی گود میں بیٹھی ہو کیا وہ اچھی ہو سکتی ہے؟ پھر انہوں نے کہا بس اب بہت ہو گیا، بہت برداشت کر لیا میں نے کہا برداشت تم نے کیا ہے یا میں نے؟ میں یہ سن کر حیران رہ گئی. ہماری لڑائی ہو گئی. دراصل شادی سے 2 سال پہلے میں اپنی کزن کی شادی میں گئی تھی، اور وہاں ایک رسم تھی کہ دولہے کی گود میں سالی کو بٹھایا جاتا ہے. میری کزن کی کوئی بہن نہیں تھی اور وہ میری بہنوں کی طرح تھی. سب لوگ مجھے ہی سالی کہہ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ سالی والی ساری رسمیں تمہیں ہی کرنی ہے. اس سے پہلے بھی سالی والی ایک رسم تھی کہ مجھے دولہے کے جوتے چرانے تھے، جو میں نے آسانی سے چرا لیے تھے، اور اس نے مجھے پیسے بھی دیے تھے. مجھے بھی بہت مزہ آیا تھا، اور اس وقت یہ سب میرے لیے ہنسی مذاق تھا. لیکن تھوڑی دیر کے بعد مجھے کہا گیا کہ یہ رسم ہے کہ سالی کو گود میں بٹھا دیا جاتا ہے، اور جب تک وہ من مانے پیسے وصول نہیں لیتی وہ گود سے نہیں اٹھتی. مجھے یہ سب بہت عجیب لگا تھا، لیکن انہوں نے زبردستی مجھے اپنے کزن کے شوہر کی گود میں بٹھا دیا. میں نے بہت کم پیسے مانگے، وہ بھی دینے میں شرارت کر رہے تھے تاکہ رسم لمبی ہو. ہنسی مذاق ہوتا رہا. میں نے ان سے کہا جلدی جلدی پیسے دے دو، مہربانی کرو، مجھے بہت عجیب لگ رہا ہے. تو پھر اس نے پیسے دے دیے اور رسم ختم ہو گئی. اسی شادی کی ویڈیو بنی ہوئی تھی جو میرا شوہر مجھے دکھا رہا تھا، لیکن ویڈیو کچھ سیکنڈز کی تھی اور اس میں یہ ایسا لگ رہا تھا کہ بس میں اس کی گود میں بیٹھی ہوں. یہ نہیں دکھ رہا تھا کہ ارد گرد شادی ہے. میں بولنے کی کوشش کر رہی تھی. میں اسے بتانا چاہتی تھی کہ یہ تو رسم تھی اور شادیوں میں ایسا ہوتا ہے، اور میرا اس شخص کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن اس سے پہلے کہ میں کچھ بولتی، میرے شوہر حد سے زیادہ جذباتی ہو گیا. اتنا زیادہ جذباتی ہو گیا کہ اس نے مجھے اپنے گھر سے نکال دیا اور کہا کہ اب میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتا. جب مجھے گھر سے نکالا گیا تو مجھے بھی غصہ آ گیا. میں اپنے گھر واپس آ گئی اور پھر ہم نے ایک دوسرے سے کوئی بات نہیں کی. پر 1 ہفتے کے بعد ہی نوٹس آ گیا جس پر میرے شوہر نے دستخط کر دیے تھے. اس کا مطلب تھا کہ وہ مجھے چھوڑ چکا تھا. مجھے بہت غصہ آ گیا تھا.
میں پہلے تو بہت روئی، پریشان ہوئی، پر پھر سب نے مجھے کہا کہ یہ بھی تمہارے لیے ایک موقع ہے، کیونکہ ابھی تمہارے یہاں بچہ نہیں ہوا ہے۔ اس جاہل شخص سے جان چھڑا، یہ ساری زندگی تمہیں اسی طرح ذلیل کرتا رہے گا، جس نے تمہاری پوری بات تک نہیں سنی اور تمہیں چھوڑ دیا۔ میں نے بھی غصے میں دستخط کر دیے۔ اس کے 3 مہینے کے بعد ہی کچھ ایسا ہوا کہ میں بہت حیران رہ گئی۔ میری وہی کزن جس کی شادی میں گئی تھی میں، اس کے شوہر نے اپنا رشتہ میرے لیے بھیجا۔ میں یہ سن کر حیران رہ گئی، کیونکہ مجھے میری کزن نے بتایا ہی نہیں کہ اس کا اور اس کے شوہر کا تعلق ختم ہو چکا ہے۔ جب اس نے ہمارے گھر آ کر رشتے کی بات کی تو میں نے اپنی کزن کو کال کی۔ میں نے کہا یہ سب کیا ہے؟ تو اس نے کہا ہماری تو 6 مہینے بعد ہی راہیں الگ ہو گئی تھی، لیکن میں کسی کو بتانا نہیں چاہتے تھے، اور اب آہستہ آہستہ لوگوں کو پتہ چل رہا ہے۔ میں نے کہا لیکن وہ میرے گھر رشتہ لے کر کیوں آیا ہے؟ تو کہنے لگی یہ تو مجھے نہیں پتا، اب تم جانو کہ تمہیں اپنی زندگی کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ مجھے یہ جان کر غصہ آ گیا، کیونکہ اس شخص کی وجہ سے تو میرا رشتہ خراب ہوا تھا۔ میں نے کہا میں تم سے شادی نہیں کروں گی۔ تو اس نے کہا 5 منٹ کے لیے اکیلے مجھ سے بات کر لو، میں تمہیں بہت ضروری بات بتانی ہے۔ اس کے بعد بلا شبہ تم جو بھی فیصلہ کرنا چاہو مجھے منظور ہوگا۔ میں نے کہا کون سی بات؟ ہم لوگ گھر کی چھت پر آ گئے۔ میں نے کہا بولو کیا بات ہے؟ اس نے کہا تمہارا شوہر میرا بہت اچھا دوست ہے، ہم لوگ ایک دوسرے کو کئی سالوں سے جانتے ہیں۔ میں نے کہا لیکن اس نے کبھی تمہارا ذکر نہیں کیا۔ میں یہ سن کر حیران ہوئی تھی کہ یہ دونوں آپس میں دوست تھے۔ وہ کہنے لگا ہاں، اس نے ذکر نہیں کیا کیونکہ اس کے پیچھے اس کا کوئی پلان تھا، لیکن باتوں باتوں میں ایک دن تمہارا ذکر آ گیا اور میں نے بتایا کہ تم شادی میں آئی تھی، اور میں نے اس سے ہماری شادی کی کچھ تصاویر اور ویڈیوز شیئر کی، جن میں تمہاری بھی ایک ویڈیو تھی۔ اس نے اس کے بعد مجھے یہ بتایا کہ تمہارے گھر والوں نے اسے 8 لاکھ روپے دینے کی کوشش کی تھی، لیکن سب کے سامنے دے کر اسے برا بنانا چاہتے تھے، اور اس بات کا اس کو بہت غصہ تھا، لیکن اگر تمہارے گھر والے اسے اکیلے میں پیسے دیتے تو وہ لے لیتا۔ اس کے بعد کہنے لگا کہ تم اس کے دل سے اتر گئی ہو، وہ مجھ سے ہر بات کرتا تھا، مجھے تم سے ہمدردی ہونے لگی، اور وہ ہمدردی محبت میں بدل گئی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ جو ویڈیو میں نے اسے بھیجی ہے وہ اس ویڈیو کو بہانہ بنا کر تمہیں اپنی زندگی سے ہی نکال دے گا۔ میرے تمہاری کزن کے ساتھ تعلق ٹھیک نہیں رہا، لیکن میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، اگر اب تم چاہو تو میں تم سے شادی کر سکتا ہوں۔ میں نے کہا تاکہ مجھ پر لگا ہوا الزام سچ ہو جائے۔ تم لوگوں کی ایک چھوٹی سی فالتو سی رسم کے پیچھے میرا گھر برباد ہوا ہے۔ تو اس نے کہا تمہارا گھر برباد نہیں ہوا، تمہارا گھر اس رسم کی وجہ سے بچ گیا ہے، کیونکہ جو انسان چھوٹی سی بات کے پیچھے تمہیں اپنی زندگی سے نکال دے، تم تو سمجھو کہ تمہاری اس سے جان چھوٹ گئی۔ میں خاموش ہو گئی، پھر میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔